मसीह में सब बहन भाइयों को सलाम। मैं एवेंजलिस्ट एल्वन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक शॉर्ट मैसेज के साथ। तो बहुत से लोगों ने मुझे मैसेज किए और फ़ोन भी किए, तो उन्होंने मुझसे एक सवाल किया कि क्या यीशु मसीह ने अपनी खिदमत में, जितनी देर उन्होंने खिदमत की यानी कि 3.5 साल की खिदमत में, किसी को पीछे की तरफ गिराया? क्योंकि कुछ लोगों ने यह भी कहा कि जितने भी हमने कलाम में पढ़ा तो सब आगे को गिरे, मुंह के बल गिरे, लेकिन पीछे को कोई नहीं गिरा। तो हमने पूरी बाइबल में कहीं पे भी नहीं देखा। तो मैं आज आपके सामने ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि मैं आपको बताता हूँ कि जब यीशु मसीह ने, यानी कि कुछ लोग कहते हैं यीशु मसीह ने टच किया तो लोग उठ खड़े हो गए। तो यीशु मसीह को टच का मतलब होता है छूना। तो यीशु मसीह तो कह देता था तो हो जाता है, अभी भी कहता तो हो जाता है, क्योंकि वो खुदावंद है। और शुरू से आप पैदाइश की किताब से देख लें, वो बोल देता तो हो जाता है, जो वो बोलता है वैसे ही हो जाता है। तो टच करने की यीशु मसीह को तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो खुदावंद है, हम इंसान हैं। अगर कोई खादम टच कर रहा है, हाथ रख रहा है, तो वो गिर रहा है पीछे की तरफ, तो इसमें कोई तहज्जुब वाली बात नहीं है। या ये नहीं है कि बाइबल में कहीं पे लिखा नहीं कि कोई पीछे को हट के गिर पड़ा। तो तो मैं सिर्फ यीशु मसीह के जो नए अहदनामे में है वो 3 हवाले मैं आपके सामने पढ़ूंगा। तो पहला हवाला मैं पढ़ता हूँ यूहन्ना की इंजील, उसका 18 बाब, उसकी 3 आयत से मैं पढ़ता हूँ। खुदावन के पाक कलाम में ये मरकूम है। बस यहूदा सिपाहियों की पलटन और सरदार काहिनों और फरीसियों से प्यादे लेकर मशलों और चिरागों और हथियारों के साथ वहाँ आया। यस्सु उन सब बातों को जो उसके साथ होने वाली थी जानकर बाहर निकला और उनसे कहने लगा कि किसे ढूंढते हो? इन्होंने उसे जवाब दिया, यस्सु नासरी को। यस्सु ने उनसे कहा, मैं ही हूँ। और उसका पकड़वाने वाला यहूदा भी उनके साथ खड़ा था। उसके ये कहते ही कि मैं ही हूँ, वो पीछे हटकर ज़मीन पर गिर पड़े। खुदावन के पाक कलाम पढ़े, सुने, समझे और अमल किए जाने पर खुदावन का शुक्र हो, खुदावन की बरकत हो। तो खुदावंद आपको इस पाक कलाम के वसीले से बहुत ज़्यादा बरकत दे और आज के कलाम के वसीले से हमारी ज़िंदगियाँ तब्दील हों। तो इधर देखें कि वो पीछे हट के ज़मीन पे गिर पड़े, यानी कि उसने जैसे ही कहा मैं हूँ तो वो पीछे हट के ज़मीन पे गिर पड़े। तो अब सोचने वाली बात ये है कि यीशु मसीह को तो फ़की फरीसी जानते थे, यहूदा असकरियोती भी उसके साथ साथ रहता था। तो अब वो उधर खड़े हैं, तो वो यस्सु से आके पूछ रहे हैं, यस्सु से आके यस्सु के सामने खड़े हो के यस्सु को ढूंढ रहे हैं। तो वो कह रहा मैं हूँ। तो यस्सु, मैंने पहले ही कहा है, शुरू में मैंने कहा खुदावंद, बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद कौन है? यस्सु मसीह है। तो यस्सु मसीह क्या खुदावंद है? तो अब इधर वो क्या कह रहा, मैं हूँ। तो जब मूसा को खुदावंद मिला तो उसने क्या कहा कि मैं हूँ। ठीक है, तो जैसे ही उसने कहा मैं हूँ तो वो सारे पीछे हट के ज़मीन पे गिर पड़े। तो अब इधर क्या वो साबित कर रहा है, इधर वो यस्सु नहीं था बल्कि वो अपनी जलाली सूरत में था, खुदावंद था। तो जब खुदावंद आ जाता है, जहाँ पे खुदावंद की हजूरी होती है, वहाँ पे कोई टिक ही नहीं पाता। तो मैं मुकाशफे की किताब, उसका पहला बाब और 17 आयत में आपके सामने पढ़ता हूँ। जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर हूँ। फिर 18 आयत में क्या लिखा है, और ज़िंदा हूँ, मैं मर गया था और देख अब्दुल अब्बास ज़िंदा रहूँगा, और मौत और आलम रवा की कुंजियाँ मेरे पास हैं। खुदावन के पाक कलाम पढ़े, सुने, समझे और अमल किए जाने पर खुदावन का शुक्र हो। तो इधर यूहन्ना आरफ किसे मिला? यीशु मसीह को। यीशु मसीह क्या है? खुदावंद है। तो खुदावन को जब उसने देखा, खुदावन को देखा तो वो क्या हुआ? अधमुहा सा गिर पड़ा। फिर अगर आप अमाल की किताब में देखें तो अमाल की किताब उसका 9 बाब, उसकी 3 आयत से मैं पढ़ता हूँ। जब वो सफ़र करते करते दमशक के नज़दीक पहुँचा तो ऐसा हुआ कि यकायक आसमान से एक नूर उसके गिर्द चमका और वो ज़मीन पर गिर पड़ा और ये आवाज़ सुनी कि ए साउल, तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, ए खुदावन,
تو کون ہے؟ اس نے کہا میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے۔ تو اب یہ تینوں حوالے میں کیا ہوا ہے، جب بھی یسوع ان سے ملا ہے تو یہ کیا ہوئے ہیں، گھرے ہیں۔ تو جہاں پہ خداوند کی حضوری ہوتی ہے وہاں پہ کوئی ٹک نہیں سکتا۔ تو اگر آپ انجیل میں دیکھیں، چاروں انجیلوں میں دیکھیں، تو ایک لڑکا تھا جسے مرگی کا دورہ پڑتا تھا، تو جب وہ یسوع مسیح کے پاس آتا اس کا باپ، تو وہ کہتا ہے ربی یا استاد، تیرے شاگرد بھی اس میں سے بدروحوں کو نہ نکال پائے۔ تو یسوع مسیح نے کہا کہ اسے میرے پاس لاؤ۔ جب وہ اسے اس کے پاس لائے رہے تھے تو بدروہیں ایک دم سے اسے پٹک کے تو بڑی آواز سے چلا کے نکل پڑی۔ تو جب بھی بدروح نکلے گی، ایک دم سے آپ کے اندر سے بدروح نکلے گی، تو وہ آپ کو گرا کے جائے گی۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ پیچھوں سر پھاڑ جائے گا، جیسے انہوں نے لفظ یوز کیا ایک ویڈیو میں کہ ادھر وہ ٹچ کر دینا تو پیچھے سر نہ پھاڑ جائے۔ تو جو خداوند کی طرف سے ٹچ ہوتا ہے اس سے سر بھی نہیں پھٹتا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو جب ادھر اعمال کی کتاب میں یہ بھی لکھا ہوا ہے جب روح القدس تم پہ نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گی۔ تو مسے سے جو گرتے ہیں، جب قوت آتی ہے نا، جب قوت آتی ہے، وہ ادھر لکھا ہے نا، کلام میں لکھا ہوا، وہ اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور خادموں کو آگ کے شعلے بنا کے یوز کرتا ہے۔ جب ہم غیر زبانیں بولتے ہیں نا تو ہمارے اندر روح القدس کی آگ لگ جاتی ہے۔ تو فرشتے ارد گرد کیا ہوتے ہیں، ہواؤں کی صورت میں آتے ہیں۔ جب ہواؤں کی صورت میں آتے ہیں تو قوت آتی ہے، جب قوت آتی ہے تو وہ ٹچ ہوتے ہیں تو وہ گر جاتے ہیں۔ تو یہ غیر زبانوں پہ بھی میں آپ کے ساتھ بات شیئر کروں گا، اور میں کوشش کروں گا کہ میں سوشل میڈیا پہ، آپ کو پتہ میں آتا نہیں ہوں، تو اب میں کوشش کروں گا کہ روح القدس کے بارے میں جو خداوند نے کرنتھیوں 12 باب میں 9 نعمتیں ہیں ان کے بارے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے اور اپنے جلال میں بڑھاتا جائے، اور ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ جو ایسے سوال کرتے ہیں ان کو آپ دیں تو انہیں کہ کلام میں خود پڑھیں، میں کوئی کلام سے باہر جا کے میں نے کوئی بات نہیں کی، میں نے آپ کو حوالے بھی بتا دیا، آپ خود پڑھیں۔ اب آپ کے ایمان پہ ہے کہ آپ کا ایمان کیا کہتا ہے۔ آپ کا ایمان اگر ہے یسوع مسیح پہ، خدا کے کلام پہ، تو آپ خود دیکھ لیں۔ اور گھڑنا یا اٹھنا یہ ہمارے لیے زیادہ معنی نہیں بات رکھتی، ہمارے لیے معنی یہ بات رکھتی ہیں کہ ہم نے یسوع مسیح کو قبول کیا، کہ یسوع مسیح کو ہم نے جان لیا، کہ یسوع مسیح کو ہم نے پہن لیا، کہ ہم نے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا۔ تو جب ہمارے اندر نجات دہندہ آ جائے گا تو ہم اس کا مقدس بن جائیں گے۔ جب اس کا مقدس بن جائیں گے تو پھر ہمارے اندر سے بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں جاتی رہیں گی، تو پھر ہمیں ٹچ کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح تو ہمارے اندر آ جائے گا نا۔ تو خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال میں بڑھاتا جائے۔ اگر آپ کو میسیج اچھا لگے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیں، اور کمنٹ بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میسیج کے وسیلے سے اور جو آنے والے میسیج ہیں ان کے وسیلے سے برکت پائے۔ آمین۔